بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویور، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتا ہوں کہ اللہ کی خوب برکتیں اور رحمتیں سمیٹنے میں مصروف ہوں گے۔ میں ہوں اقبال بن یوسف، آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل اقبال بن یوسف۔ آج بہت ہی مزے کی ویڈیو آپ کو دکھانے والے ہیں، تو جو نئے لوگ ہیں ان سے میری ریکویسٹ ہے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ بر وقت سب سے پہلے آپ کو ہماری جیسے ہی ویڈیو اپلوڈ ہوگی تو اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو حاصل ہو سکے۔ تو آج بہت ہی مزے کا مقابلہ ہے جس میں یہ بھینسیں کا مقابلہ ہے، تو آپ کو لیے چلتے ہیں تو بھینسوں کے مقابلے کی طرف۔ تو دیکھیے گا مکمل ویڈیو۔ چلیے جی، آپ انجوائے کریں بھینسوں کا مقابلہ۔ اشرف پپا گجر 13 کلو 320 گرام۔ شبیر احمد نکی ماڑی 15 کلو، چودھری چاک 15 کلو 40 گرام۔
अरशाद गुज्जर 13 किलो 670 ग्राम 13 किलो राना मकबूल आप सरगोदा 11 किलो 530 ग्राम 10 किलो हो गए थे एक मिनट लो यार मैं आ ही गया डॉक्टर 11 किलो 30 ग्राम एक मिनट लो यार 12 किलो जी तो व्यूवर आपने देखा भैंसों का मुकाबला, दूध चोने का ये मुकाबला होता है, किसकी भैंस जो है वो दूध ज़्यादा उतारती है। तो ये जो पहला राउंड था इसका, और नेक्स्ट आपको मुकम्मल हम वीडियो दिखाएंगे। ये भैंसें अभी लेकर वहाँ पर ले जाई जा रही हैं जहाँ पर इनको लोगों की नज़रों से और अच्छे मुकाम पर रखा जाए। अपनी निगरानी में ये जी रखी जाती है, इंतज़ामिया इनको अपनी निगरानी में रखता है ताकि किसी किस्म का कोई भी इंजेक्शन या मेडिसिन जो है इनको ना दी जाए, ताकि दूध ज़्यादा दे। ये नेचुरल और ख़ुराक दी जाती है इनकी निगरानी में, और ये दूध जो इनका ओरिजिनल जो है वही लिया जाता है इनसे। तो ये जो भैंस है जी अल्हम्दुलिल्लाह इसने ज़्यादा जो है वो दूध उतारा था, और ये इसका दूध सबसे ज़्यादा आया है अल्हम्दुलिल्लाह। तो आपको नेक्स्ट जो दूसरी वीडियो में मुकम्मल